अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कुतुब नुमा के साथ ताहिर अहमद भट्टी आपकी खिदमत में हाज़िर है। चूँकि मुसलसल प्रोग्राम कुतुब नुमा चल रहे थे तो आज मैं बाब सुखन का इंतखाब करके बैठा हुआ था। तो ये है इंसानी कमज़ोरी जनाब कि वो भी उसी फ़्लो में प्रोग्राम कुतुब नुमा ही निकल गया। ये प्रोग्राम बाब सुखन है और आज मैंने इसमें इंतखाब किया है जॉन एलिया की दो मुख्तसर छोटी छोटी गज़लें हैं उनका। वजूह उसकी एक से ज़्यादा हैं। एक तो ये कि पिछले चंद साल से मैंने कई आर्टिकल्स हैं जिनके उन्वान में या उनके दौरान में जॉन एलिया के इन दो गज़लों में से बाज़ मिसरों का या बाज़ अशार से इस्तिफ़ादा किया और वो इस्तेमाल हुए। पिछले दिनों भी एक प्रोग्राम का जो टाइटल था वो यही था कि मीर दिल्ली से निकले गए लखनऊ, तुम कहाँ जाओगे हम कहाँ जाएंगे। अब ये मसाइल चूँकि चलते रहते हैं साथ साथ, और शेर का मसला ये है कि शेर कभी पुराना नहीं होता अगर उसके मौज़ूआत ज़िंदा हों और जिस उसलूब में आपने बात की है उन मौज़ूआत पर वो उसलूब आपका ज़ाती हो। आपने इधर उधर से वो कांट छांट और कतर ब्योन से काम न लिया हो। जॉन एलिया ने तो खैर एक ही फ़न तो हमने सीखा है वाली बात है, या बल्कि उनका एक शेर भी है कि खूबां कहाँ थे नुक्ता खूबी से बाखबर। खूबां कहाँ थे नुक्ता खूबी से बाखबर, ये अहले फ़न की बात थी और अहले फ़न में थी। तो बहरहाल ये उनको ट्राइब्यूट कहें या उनकी मशहूर गज़लें भी हैं, और सिर्फ़ ये फ़र्क है कि यंगस्टर्स तो बस उसमें से एक जो बहस होती है या एक अंदाज़ होता है कि जनाब इनके इशारे किसी और तरफ हैं, वो बस उसी में रहते हैं और उसको एंजॉय करते हैं। लेकिन फैज़ साहब ने या जॉन एलिया ने या नासिर काज़मी ने जमालियाती इस्तारों से कौन कौन से समाजी, सियासी, फ़िक्री, इल्मी, तारीख़ी मौज़ूआत को कैटर किया है, ये भी एक सोचने की चीज़ है। बहरहाल मैं गज़ल शुरू करता हूँ कि है बिखरने को ये महफ़िल रंगो बू, तुम कहाँ जाओगे हम कहाँ जाएंगे। है बिखरने को ये महफ़िल रंगो बू, तुम कहाँ जाओगे हम कहाँ जाएंगे। हर तरफ हो रही है यही गुफ्तगू, तुम कहाँ जाओगे हम कहाँ जाएंगे। हर मताए नफ़स नज़र आहंग की, हमको यारां हवस थी बहुत रंग की। हर मताए नफ़स नज़र आहंग की, हमको यारां हवस थी बहुत रंग की। गुल ज़मीं से उभलने को है अब लहू, तुम कहाँ जाओगे हम कहाँ जाएंगे। अब अपनी गुल ज़मीन, अपनी सरज़मीन, पाक सरज़मीन से भी देखें कि गुल ज़मीन से है उबलने को है अब लहू, तुम कहाँ जाओगे हम कहाँ जाएंगे। अव्वले शब का महताब भी जा चुका, सहने मैखाना है सहने मैखाना से अब उफ़क़ में कहीं। अव्वले शब का महताब भी जा चुका, सहने मैखाना से अब उफ़क़ में कहीं। आखिर शब है खाली हैं जामो सुबू, तुम कहाँ जाओगे हम कहाँ जाएंगे। ये जो आप बेबज़ाती और कम सवादी और इल्मियत और अमलियत के साथ जो खिलवाड़ देखते हैं वो है आखिर शब है खाली हैं जामो सुबह, तुम कहाँ जाओगे हम कहाँ जाएंगे। कोई हासिल न था आरज़ू का मगर, सान्या ये है अब आरज़ू भी नहीं। कोई हासिल न था आरज़ू का मगर, सान्या ये है अब आरज़ू भी नहीं। वक्त की इस मुसाफत में बे आरज़ू, वक्त की इस मुसाफत में बे आरज़ू, तुम कहाँ जाओगे हम कहाँ जाएंगे। किस कदर दूर से लौट कर आए हैं, यूं कहो उम्र बर्बाद कर आए हैं। था शराब अपना सरमायाए जुस्तजू, तुम कहाँ जाओगे हम कहाँ जाएंगे। ये है कि उन्होंने जहाँ जहाँ देखा है कि ये बर्बादी है और ये शराब है और ये कुछ भी नहीं है, तो फिर सच्चाई के साथ वही लिखा है।
تھا سراب اپنا سرمایہ جستجو، تم کہاں جاؤ گے ہم کہاں جائیں گے۔ ایک جنوں تھا کہ آباد ہو شہر جاں، اور آباد جب شہر جاں ہو گیا۔ اب اس کو آپ مملکت خدا داد کے جو بنانے کا دور ہے وہاں سے لے کے آج تک لے آئیں کہ ایک جنوں تھا کہ آباد ہو شہر جاں، اور آباد جب شہر جاں ہو گیا۔ ہیں یہ سرگوشیاں در بدر کو بکو، تم کہاں جاؤ گے ہم کہاں جائیں گے۔ دشت میں رقص شوق بہار اب کہاں، دشت میں رقص شوق بہار اب کہاں، باد پیمائی دیوانہ وار اب کہاں۔ بس گزرنے کو ہے موسم ہاؤ ہو، تم کہاں جاؤ گے ہم کہاں جائیں گے۔ اور وہ دلی اور لکھنؤ والا یہ شعر کہ ہم ہیں رسوا کنے دلی و لکھنؤ، اپنی کیا زندگی اپنی کیا آبرو۔ ہم ہیں رسوا کنے دلی و لکھنؤ، اپنی کیا زندگی اپنی کیا آبرو۔ میر دلی سے نکلے گئے لکھنؤ، تم کہاں جاؤ گے ہم کہاں جائیں گے۔ ہے بکھرنے کو یہ محفل رنگ و بو، تم کہاں جاؤ گے ہم کہاں جائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی ان کی ایک اور چھوٹی بہر کی ہے، اور وہ بھی غزل سادہ موضوعات کے ساتھ عجیب ایور لاسٹنگ قسم کے عناوین اور مضامین کو انہوں نے ہینڈل کیا ہے۔ ایک ہی مژدہ صبح لاتی ہے، ایک ہی مژدہ صبح لاتی ہے، دھوپ آنگن میں پھیل جاتی ہے۔ فرش پر کاغذ اڑتے پھرتے ہیں، میز پر گرد جمتی جاتی ہے۔ جب زندگی قومی یا اجتماعی، انفرادی یا اجتماعی، وہ ثابت کرنا شروع کر دے کہ سب کچھ بے مقصد ہی چل رہا ہے، کچھ بھی رزلٹ نہیں مل رہا، تو وہ فرد کے ساتھ ہو رہا ہو یا پورے ملک اور قوم کے ساتھ ہو رہا ہو کہ فرش پر کاغذ اڑتے پھرتے ہیں، میز پر گرد جمتی جاتی ہے، سوچتا ہوں کہ اس کی یاد آخر اب کسے رات بھر جگاتی ہے۔ اس سراپا وفا کی فرقت میں خواہش غیر کیوں ستاتی ہے، اور آپ اپنے سے ہم سخن رہنا۔ یہ جو مونولوگ کا عذاب ہوتا ہے، مطلب سوچ کا ایک پروسیس ہے، آپ خود کلامی میں سے ڈائلاگ کا رستہ نکالتے ہیں، تو آپ اپنے سے ہم سخن رہنا، ہم نشیں سانس پھول جاتی ہے، اور کیا ستم ہے کہ اب تیری صورت غور کرنے پہ یاد آتی ہے۔ وہ جب خود سناتے تھے تو پھر ساتھ سر بھی پیٹتے تھے کہ کیا ستم ہے کہ اب تیری صورت غور کرنے پہ یاد آتی ہے۔ مضمون بہت بڑا ہے، لیکن 7ویں 8ویں میں ہمارا ایک دوست لئیک پارا پارا ہم اسے کہتے تھے، تو وہ اچھا انتخاب کر کے لاتا تھا، لیکن ظاہر ہے کہ 7ویں 8ویں کا انتخاب پھر کیا ہوگا۔ تو ایک دن 9th 10th میں مجھے یاد ہے کہ وہ بڑے اسٹائل سے آیا اور کہتا ہے کہ پہلے بڑی رغبت تھی تیرے نام سے مجھ کو، اب سن کے تیرا نام میں کچھ سوچ رہا ہوں۔ تو یہ بھی تقریباً وہی مضمون بہت اچھے لیول پہ جا کے ادا کیا کہ کیا ستم ہے کہ اب تیری صورت غور کرنے پہ یاد آتی ہے، اور کون اس گھر کی دیکھ بھال کرے، روز ایک چیز ٹوٹ جاتی ہے۔ پاکستان کے تناظر میں یہ شعر میں نے کئی دفعہ استعمال کیا، اپنے مضامین میں بھی، کالمز میں بھی، اور اپنے پروگراموں میں بھی، کہ کون اس گھر کی دیکھ بھال کرے، روز ایک چیز ٹوٹ جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ خود اس گھر کی دیکھ بھال کے سامان پیدا کرے۔ امید تو ہے آپ کو انتخاب بھی پسند آیا ہوگا، اور فی امان اللہ اس وقت تک کہ پھر کوئی ایسی چیز ڈھونڈ کے آپ کی خدمت میں پیش کریں۔ اللہ کے حوالے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔